Assalamu alaikum. Welcome back to my channel. Today we will start with part 2 of chapter 1 पीरे कामिल। बड़े बंगले के पीछे एनेक्स से बजने वाली म्यूजिक की आवाज़ लॉन तक आ रही थी। कोई भी अंदर बैठों की एड्योरेंस देखकर हैरान रहता, मगर अगर कोई अंदर झांक लेता तो उसे फ़ौरन वजह समझ आ जाती। कमरे में धुआं भरा हुआ था, एक अजीब सी बू फैली हुई थी। मशहूर रेस्टोरेंट के खाने के खाली डब्बे, डिस्पोजल प्लेट और स्पून, सॉफ्ट ड्रिंक की बोतल और बचे कुचे खाने के टुकड़े कारपेट पर बिखरे हुए थे, जिसे केचप के दागदार कर दिया था। कमरे में 7 लड़के कारपेट पर इधर उधर फैले हुए थे। इम्प्टी बियर कैंस इधर उधर फैली हुई थी। ये सब कुछ नहीं था। वो लोग ड्रग से भी अपना दिल बहला रहे थे। पिछले 2 महीनों में ये तीसरी दफ़ा था। एक लड़के की जिस्म की एडवेंचर के लिए यहाँ जमा होते थे। अब तक वो 4 मुख्तलिफ ड्रग आजमा चुके थे। पहली दफ़ा एक ड्रग थी जो उनमें से किसी को अपने वालिद के अलमारी से मिली थी। दूसरी दफ़ा एक स्कूलमेट्स क्लब से इस्लामाबाद से लाया था। फिर एक दफ़ा वो किसी अफ़गान से रावलपिंडी के बाज़ार में हासिल की गई थी। हर दफ़ा वो ड्रग्स को शराब के साथ मिलाकर लेते थे, जो हासिल करना उनके लिए कोई मसला नहीं था। और हर दफ़ा ऐसा होने के साथ में से 6 लड़के बिल्कुल बेहोश हो जाते। इस वक्त भी सिर्फ 7वां लड़का ही होश में था। उसका चेहरा पिंपल से भरा हुआ था। वो डार्क ब्लू शर्ट पहने बैठा था, जिसके कॉलर एल्विस प्रेस्ली के स्टाइल में उठा हुआ था, और वो बदसूरत ग्रे जीन्स पहनी हुई थी। उसने आंखें खोलीं और आसपास लेटे हुए दोस्तों को देखा। उसकी आँख लाल थे, लेकिन बेहोशी की वजह से नहीं। कुछ देर बाद वो सीधा हुआ और छोटी बोतल में बची हुई ड्रग एक कोन में गिरा कर एक स्ट्रॉ निकालने लगा और फिर उसे स्निफ किया। फिर स्ट्रॉ फेंक कर उसने थोड़ा सा पाउडर उंगली पर लिया और बहुत एहतियात से चख कर देखा। लगभग फ़ौरन ही उसने उसे थूक दिया। ड्रग बहुत अच्छी क्वालिटी की थी, लेकिन उसके चेहरे से लग रहा था कि उसे मज़ा नहीं आया। उसने बियर का एक घूंट लिया, जैसे मुंह का टेस्ट साफ कर रहा हो। दूसरे लड़के कारपेट पर बेहोश पड़े हुए थे, बिल्कुल अपने होशो हवास में नहीं। वो उन्हें देखकर सोच में डूब गया। बियर का कैन हाथ में लिए उसकी आंखें सूजी हुई थीं, मगर तब भी चमक रही थीं। ड्रग ने उसे पूरी तरह नॉकआउट नहीं किया था। पिछली तीनों दफ़ा भी यही हुआ था। जिस वक्त उसके दोस्त बेहोश हो जाते, उस पर असर इतना शदीद नहीं होता था। 2 दफ़ा तो वो उन्हें छोड़कर रात देर से घर चला गया था। इस दफ़ा भी उसका दिल हो रहा था कि वो यहाँ से निकल जाए। कमरे में ड्रग की बू उसे मुतनफ़िर कर रही थी। वो लड़खड़ा के खड़ा होने की कोशिश कर रहा था। सीधे होकर उसने ज़मीन से अपनी की और वॉलेट उठाई और स्टेरो बंद कर दिया। फिर कमरे में आसपास देखा, जैसे कुछ याद करने की कोशिश कर रहा हो। फिर दरवाजे की तरफ बढ़ा। नीचे बैठकर उसने जॉगर पहने, उनसे लेसेस अच्छी तरह बांधकर आखिर दरवाज़ा खोला और अंधेरे कॉरिडोर में निकल गया। अंधेरे में रास्ता ढूंढता हुआ वो मेन डोर से होते लॉन में आ गया। सीढ़ियाँ उतरते हुए उसे महसूस हुआ कि उसकी नाक बह रही है। ऊपरी होंठ को छुआ तो उंगलियों पर चिपचिपा मदाह महसूस हुआ। एंट्रेंस की लाइट ऑन करके देखा तो उंगलियों पर खून लगा था। पॉकेट से रुमाल निकालकर उसने नाक और उंगलियां साफ की। उसके गले में एक अजीब सी जलन सी महसूस हुई। उसने सांस साफ करनी चाहिए, लेकिन उसे लगा जैसे वो घुट रहा है। उसने गहरी सांसें लेकर
اپنی حالت بہتر کرنے کی کوشش کی اور 2-3 دفعہ تھوکا۔ اچانک اسے ناک میں جھنجھناہٹ محسوس ہوئی۔ جھک کر اس نے اپنی ناک پکڑی تو خون بہنے لگا، سیڑھیوں پر جیسے چھوٹی سی دھار کی طرح بہہ رہا تھا۔ گولف کلب میں پرائز ڈسٹریبیوشن سیریمنی چل رہی تھی۔ سالار سکندر کو انڈر 16 کمپٹیشن میں پہلا انعام ملا تھا، 7 انڈر پر اسکور پر۔ سالار کا نام پکارنے پر تالیاں بجاتے ہوئے سکندر عثمان نے سوچا کہ انہیں گھر کی ٹرافی کیبنٹ میں کچھ تبدیلی کرنی پڑے گی۔ اس سال سالار جتنی ٹرافیز لائے گا وہ پچھلے سال جتنی ہی ہوں گی۔ سکندر کے تمام بچے پڑھائی میں بہت اچھے تھے، لیکن سالار سب سے مختلف تھا۔ ایوارڈ جیتنے میں وہ سب سے بہت آگے تھا۔ اس کا IQ 150 تھا۔ اس لڑکی کو ہرانا مشکل نہیں، ممکنات سے باہر تھا۔ فخر سے تالیاں بجاتے ہوئے سکندر نے اپنی بیوی کے قریب جھک کر کہا، یہ سالار کی 13ویں ٹرافی ہے اور اس سال کی 4تھی۔ تم سب ریکارڈ رکھتے ہو نا؟ بیوی نے مسکراتے ہوئے کہا، جبکہ ان کی نظر سالار پر تھی جو چیف گیسٹ سے ٹرافی لے رہا تھا، صرف گولف کا۔ اور تم اچھی طرح وجہ جانتی ہو۔ مجھے یقین ہے کہ اگر سالار پروفیشنل کے ساتھ بھی یہ میچ کھیلتا تو بھی ٹرافی جیت لاتا۔ وہ فخر سے بولے۔ سالار آس پاس بیٹھے ہوئے دوسرے ونر سے ہاتھ ملا رہا تھا۔ سکندر کی بیوی کو اس بات پر کوئی حیرانی نہیں ہوئی۔ یہ بات صرف باپ کا جذبہ نہیں تھا، اصل میں سچ تھا۔ سالار واقعی ہی ایکسٹراڈینری تھا۔ اسے یاد آیا جب زبیر نے اس کا بھائی پہلی دفعہ سالار کے ساتھ اس کورس پر 18 ہولز کھیلنے آیا تھا۔ تب سالار نے وہ بال جو غلطی سے رف میں چلی گئی تھی واپس گرین پر لا کے گرائی تو زبیر حیران رہ گیا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا، وہ بار بار کہتا رہا۔ اگر رف سے وہ شاٹ زبیر کو ہلا گیا تھا تو سالار کے پٹس نے تو اسے بالکل ہی حیران کر دیا۔ جب بال ہول کی طرف گھومتی ہوئی جا رہی تھی، زبیر نے کلب پر جھک کر سالار اور ہولز کے درمیان فاصلہ ناپنے کی کوشش کی۔ اس وقت گولف کارٹ کے پاس کھڑے کینڈیز نے دھیمی آواز میں کہا، آج سالار صاحب ٹھیک نہیں کھیل رہے ہیں۔ زبیر نے حیران ہو کر پوچھا، یہ ٹھیک نہیں کھیل رہے ہیں؟ جی سر، ورنہ بال رف میں جاتی ہی نہیں۔ آپ آج پہلی دفعہ کھیل رہے ہیں، لیکن سالار صاحب پچھلے 3 سال سے یہاں کھیل رہے ہیں۔ زبیر نے اپنی بہن کی طرف دیکھا، وہ مسکرا رہی تھی۔ اگلی دفعہ میں تیار ہو کے آؤں گا اور جگہ بھی میں ہی چنوں گا، زبیر تھوڑا خفگی سے بولا۔ جب چاہو جہاں چاہو، بہن نے پر اطمینان لہجے میں کہا۔ میں تمہیں اس ویکینڈ کراچی بلا رہا ہوں، سب خرچے میری طرف سے، زبیر نے سالار کے پاس پہنچ کے کہا۔ کیوں؟ کراچی چیمبر آف کامرس کے پریزیڈنٹ کے ساتھ میرے بہاف پر ایک میچ کھیلنے کے لیے۔ میں الیکشن اس سے ہار گیا ہوں۔ اگر وہ گولف میچ بھی ہار گیا، وہ بھی کسی بچے سے، تو اسے ہارٹ اٹیک ہو جائے گا۔ اسکور برابر کرنا ہے۔ سالار کی ماں ہنس پڑیں، لیکن سالار کے بھاؤں کو سکن آ گئی۔ بچہ، وہ لفظ اس نے زور سے دہرایا۔ انکل، لگتا ہے کل مجھے آپ نے دوبارہ 18 ہولز کھیلنا پڑے گا۔ اسجاد نے دروازہ کھولا اور اپنی ماں کے کمرے میں داخل ہوا۔ امی، مجھے آپ سے ایک اہم بات کرنی ہے۔ ہاں بیٹا، کیا بات ہے؟
اجاد صوفے پر بیٹھ گیا۔ کیا آپ حاسم انکل کے ساتھ گئے ہیں آج کل؟ نہیں، کوئی خاص بات ہے؟ امامہ اس ویکینڈ پر گھر آئی ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، آج شام کو چلتے ہیں۔ تم گئے تھے؟ شکیلہ نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ جی، کیسے ہے وہ؟ کافی عرصے بعد گھر آئی ہے، شکیلہ نے کہا۔ جی، 2 مہینے کے بعد۔ شکیلہ نے محسوس کیا کہ اجاد پریشان ہے۔ کوئی مسئلہ ہے امی؟ مجھے لگتا ہے امامہ تھوڑی بدل گئی ہے، اجاد نے گہری سانس لے کر کہا۔ بدل گئی ہے؟ کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں سکتا کہ میرا کیا مطلب ہے۔ بس اس کا رویہ میرے ساتھ کچھ عجیب ہو گیا ہے۔ اجاد نے کندھے اٹھا دیے۔ آج تو وہ ایک بہت چھوٹی سی بات پر برا مان گئی، پہلے جیسے نہیں رہی۔ میں سمجھ نہیں پا رہا کہ یہ تبدیلی کیوں ہے۔ اجاد، یہ تمہارا وہم ہے۔ اس کے رویے کیوں بدلیں گے؟ تم بہت جذباتی سوچ رہے ہو، شکیلہ نے کہا۔ نہیں امی، شروع میں مجھے بھی لگا کہ میں زیادہ ہی سینسٹیو ریئیکٹ کر رہا ہوں، لیکن آج کے بعد مجھے یقین ہو گیا ہے کہ میں غلط نہیں ہوں۔ وہ مجھے بہت ہی بے پرواہ سے ٹریٹ کرتی ہے۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ اس کے رویے میں یہ تبدیلی کیوں آئی ہے؟ شکیلہ نے برش ٹیبل پر رکھ کر پوچھا۔ مجھے کچھ پتہ نہیں۔ کیا تم نے اس سے پوچھا؟ صرف ایک دفعہ نہیں، کئی دفعہ۔ تو تمہاری طرح وہ بھی کہتی ہے کہ میں غلط سمجھ رہا ہوں۔ اس نے پھر کندھے اٹھا دیے۔ کبھی کہتی ہے کہ اسٹڈیز کی وجہ سے ہے، کبھی کہتی ہے کہ وہ میچیور ہو گئی ہے۔ یہ کچھ اتنا عجیب نہیں ہے۔ شاید اصل وجہ وہی ہو، شکیلہ نے سوچ کے کہا۔ امی، بات صرف سیریس ہونے کی نہیں، مجھے لگتا ہے کہ وہ مجھ سے دور ہوتی جا رہی ہے، اجاد نے اداسی سے کہا۔ تم بے وجہ پریشان ہو، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ تم دونوں بچپن سے ایک دوسرے کو جانتے ہو، تم ایک دوسرے کے مزاج سمجھتے ہو، شکیلہ نے اسے تسلی دینے کی کوشش کی۔ وقت کے ساتھ تبدیلیاں تو آتی ہیں، اب تم لوگ بچے نہیں رہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر فکر نہ کرو۔ ویسے بھی حاسم بھائی چاہتے ہیں کہ تم دونوں کی شادی اگلے سال ہو جائے۔ امامہ بعد میں اپنی تعلیم جاری رکھ سکتی ہے۔ وہ اپنی ذمہ داری پوری کرنا چاہتے ہیں، شکیلہ نے بتایا۔ انہوں نے یہ کب کہا؟ اجاد نے حیرانی سے پوچھا۔ بہت دفعہ۔ مجھے تو لگتا ہے کہ تیاری بھی شروع کر دی ہوگی۔ اجاد نے ہلکی سی راحت کی سانس لی۔ شاید اسی لیے امامہ پریشان ہوگی۔ ہاں، ممکن ہے۔ شادی اگلے سال ہی ہونی چاہیے، اجاد نے بے-چینی کے ختم ہونے پر کہا۔ وہ 16 یا 17 سال کے لمبا دبلا لڑکا تھا، چہرے پر ہلکی سی دھاری تھی اور بالکل معصوم لگ رہا تھا۔ اس نے اسپورٹ شارٹ، ایک بیگی شرٹ، کاٹن ساکس اور جاگرز پہنے ہوئے تھے۔ وہ ایک بھیڑ بھاڑ والی روڈ پر ہیوی ڈیوٹی موٹر سائیکل پر تھا اور بہت بے پرواہ سے ریس کر رہا تھا، نہ ٹریفک لائٹ کی پرواہ، نہ آتی ہوئی گاڑیوں کی۔ ٹریفک میں زگ زیگ کرتے ہوئے وہ وقت پر دونوں پاؤں پیڈل سے ہٹا لیتا اور وہیلز کرتا، پھر بغیر اسپیڈ کم کیے لین بدل کر الٹے رخ ٹریفک میں گھس گیا۔ اچانک سے اس نے ایک زور کا بریک لگایا۔ ایک تیز چیز کے ساتھ موٹر سائیکل فوراً سامنے آتی گاڑی سے ٹکرا گئی۔ وہ ہوا میں اچھل کر دور جا گرا۔ اسے ہوش ہی نہیں رہا کہ کیا ہوا۔ اس کا ذہن ایک اندھیری گہرائی میں ڈوب گیا۔ 2 لڑکے اسٹیج پر روسٹرم کے پیچھے ایک دوسرے کے سامنے کھڑے تھے۔ دونوں ہیڈ بوائے کے الیکشن کے لیے کیمپین کر رہے تھے۔ ایک روسٹرم پر ووٹ فار سالار کا پوسٹر لگا تھا اور دوسرے پر فیضان کا۔ اس وقت فیضان اپنی اسپیچ دے رہا تھا کہ اگر وہ جیت گیا تو کیا کرے گا۔ سالار اسے غور سے دیکھ رہا تھا۔ فیضان اسکول کا بیسٹ
ऑडिटर था और अपनी क्लिप्ड ब्रिटिश एक्सेंट से ऑडियंस को मुतासिर कर रहा था। साउंड स्टाइल बहुत अच्छा था। हॉल में बिल्कुल सन्नाटा था, सिर्फ उसके सपोर्टर की झरने जैसी तालियां। जब फैज़ान का आधे घंटे लंबी स्पीच ख़त्म हुई, तालियां और हुटिंग बहुत देर तक चलती रहीं। सालार ने भी ताली बजाई। फैज़ान ने फ़क्र भरी नज़र डाली, खासकर सालार को देखकर, क्योंकि वो जानता था कि सालार आसान मुकाबला नहीं। कैंपेन ने सालार को बुलाया। तालियों के शोर में सालार ने शुरू किया, गुड मॉर्निंग फ्रेंड। फिर रुक कर कहा, फैज़ान एक बार यकीनन हमारे स्कूल का एसेट है। एक ऑडिटर के तौर पर ना मैं और ना ही कोई और उससे मुकाबला कर सकता है। फैज़ान मुस्कुराया, लेकिन अगला जुमला ही उसकी मुस्कुराहट मिटा गया। अगर बात सिर्फ कहानियाँ बनाने की होती। हॉल में हल्की हंसी फैल गई। सालार बिल्कुल संजीदा था, मगर एक ऑडिटर और हेड बॉय में फ़र्क होता है। ऑडिटर को सिर्फ बोलना होता है और हेड बॉय को काम करना होता है। हॉल तालियों से गुनगुनाने लगा, और मैं फैज़ान जैसे एलोक्वेंट नहीं। मेरा रिकॉर्ड और मेरा नाम मेरे लिए बोलता है। मुझे लफ्ज़ों से के ढेर ही नहीं, सिर्फ चंद अल्फाज की ज़रूरत होती है। ट्रस्ट मी एंड वोट फॉर मी। बस 1 मिनट 40 सेकंड की स्पीच ने फैज़ान की उम्मीदें हिला कर रख दी। सवाल जवाब शुरू हुए। सालार के जवाब छोटे लेकिन पॉइंट पर। लंबी से लंबी बात 4 जुमले से ज़्यादा नहीं। फैज़ान का सबसे छोटा जवाब भी 4 जुमले से कम नहीं था। उसका इलोक्वेंट स्टाइल अब फजूल सा लग रहा था। ऑडियंस को वही बात समझ आ रही थी जो सालार ने कही थी, और ऑडिटर सिर्फ बोल सकता है, कर नहीं सकता। वाई शुड सालार सिकंदर बी द हेड बॉय? क्योंकि आपको जॉब के लिए बेहतरीन इंसान को एलेक्ट करना चाहिए। ये गुरूर नहीं, ये कॉन्फिडेंस और अवेयरनेस है। एरोगेंस और कॉन्फिडेंस में क्या फ़र्क है? वही जो फैज़ान अकबर और सालार सिकंदर में है। अगर तुम हेड बॉय ना बने तो क्या फ़र्क पड़ेगा? आप लोगों को फ़र्क पड़ेगा, मुझे नहीं। कैसे? अगर बेहतरीन लीडर अपॉइंट ना हो तो नुकसान कौम का होता है, लीडर का नहीं। आप फिर खुद को बेस्ट कह रहे हैं। क्या इस हॉल में कोई ऐसा है जो खुद को बैड कह दे? होगा तो फिर मैं उससे मिलना चाहूँगा। हॉल में फिर हंसी। हेड बॉय बनकर क्या तब्दीलियाँ लाओगे? तब्दीलियाँ दिखाई जाती हैं, बोली नहीं जाती, और मैं वो तब दिखा सकता हूँ जब मैं हेड बॉय बनूँ। आखिरी सवाल सिर्फ लंकर करके ने पूछा। लंकन लड़के ने पूछा, अगर आप इसका जवाब दे दें तो मैं और मेरा पूरा ग्रुप आपको वोट देगा। कितने लोग हैं ग्रुप में? सालार ने सर हिलाया। पूछो। उसने लंबे हिसाब का सवाल पेपर से पढ़कर सुनाया, लेकिन उसका जुमला मुकम्मल होते ही सालार ने बिजली की तरह जवाब दे दिया, 2035618.2। लड़का हैरान रह गया। पेपर को देखकर ताली बजाने लगा। फैज़ान को महसूस हुआ कि हॉल एक मजाक बन गया है और वो खुद बेचारा एक्टर की तरह खड़ा है। स्टेज पर उतरते हुए उसे यकीन हो गया कि वो शुरू होने से पहले ही हार चुका है। इमामा आपा, आप लाहौर कब जा रही हैं? वो अपने नोट से झटके से उठी। साथ उसके आसपास साइकिल चला रहा था। कल? क्यों पूछ रही हो? उसने फाइल बंद की। जब आप चली जाती हैं तो मुझे बहुत याद आती है, साद ने कहा। क्यों? वो मुस्कुराई। क्योंकि मुझे आप बहुत अच्छी लगती हैं और आप मुझे टॉय ला कर देती हैं, ड्राइव्स पर ले जाती हैं, मेरे साथ खेलती हैं। क्या आप मुझे लाहौर ले जा सकती हैं? इमामा को समझ नहीं आया कि वो सवाल है या मशवरा। मैं तुम्हें कैसे ले जाऊं? मैं खुद हॉस्टल में रहती हूँ। तुम कहाँ रहोगे? उसने पूछा। साद ने सोच कर कहा, फिर आप तो ज़्यादा बार आना चाहिए। ठीक है, मैं ज़्यादा बार आ जाऊंगी, उसने मुस्कुराते हुए कहा। अगर तुम मुझसे फ़ोन पर बात कर सकते हो तो मैं तुम्हें कॉल करूंगी। हाँ, ये ठीक है।
سعد کو یہ بات پسند آئی۔ وہ لان میں سائیکل تیز چلانے لگا۔ امامہ اسے غور سے نہیں بس یوں ہی دیکھ رہی تھی۔ سعد اس کا بھائی نہیں تھا۔ وہ 5 سال پہلے اس کے گھر آیا تھا۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ وہ کہاں سے آیا ہے اور نہ ہی اسے اس کی کوئی دلچسپی تھی، لیکن وہ جانتی تھی کہ اسے کیوں لایا گیا ہے۔ اب وہ 10 سال کا ہو چکا تھا اور پوری طرح اس گھر کا حصہ بن گیا تھا۔ وہ امامہ کے سب سے قریب تھا۔ امامہ کو اس پر اکثر بہت ترس آتا تھا، اس لیے نہیں کہ وہ یتیم تھا، بلکہ اس لیے اس کا مستقبل سوچ کر اس کا دل دکھ جاتا تھا۔ اس کا چچاؤں نے بھی یتیم بچے اپنائے ہوئے تھے اور ان کا مستقبل بھی امامہ کو پریشان کرتا رہتا تھا۔ کتاب ہاتھ میں لیے وہ سعد کو باغ میں سائیکل چلاتے ہوئے دیکھتی رہی۔ اسے دیکھ کر اس کے ذہن میں ایسے خیال اکثر ابھرتے تھے، مگر ان خیالوں کو کوئی جواب اس کے پاس نہ ہوتا۔ وہ اس کے لیے کچھ کر نہیں سکتی تھی۔ چاروں لڑکے ہیرا منڈی، لاہور کے ریڈ لائٹ ایریا میں تھے۔ ان کی عمر 18-19 سال کے درمیان تھی اور ان کا چہرہ ہی ان کی امیر خاندان پس منظر کا بتا دے رہا تھا۔ لیکن یہاں عمر اور بیک گراؤنڈ کی کوئی اہمیت نہیں تھی۔ نوجوان لڑکے یہاں عام طور پر آئے تھے اور امیر لوگ تو یہاں کے مستقل گراہک تھے۔ 3 لڑکے بات چیت میں مصروف تھے، جب کہ چوتھا لڑکا آس پاس کے بہت توجہ سے دیکھ رہا تھا، جیسے یہ اس کا یہاں پہلا تجربہ ہو۔ بعد میں اس کی گفتگو سے پتہ چل گیا کہ وہ واقعی پہلی دفعہ یہاں آیا تھا۔ گلیوں کے دونوں طرف کھلی دہلیزیں میں ہر عمر، ہر چہرہ، ہر رنگ و نور کی عورتیں کھڑی تھیں، کچھ خوبصورت، کچھ معمولی، تمام بھاری میک اپ اور نمائشی لباس میں۔ ہر عمر کے مرد بھی ادھر ہی گزرتے جا رہے تھے۔ وہ لڑکا سب کچھ بہت غور سے دیکھ رہا تھا۔ تم یہاں اتنی دفعہ آ چکے ہو؟ اس نے ساتھ چلنے والے لڑکے سے پوچھا۔ وہ ہنس پڑا۔ کتنی دفعہ؟ گنتی ہی نہیں، کافی دفعہ آتا رہتا ہوں، وہ فخر سے بولا۔ یہ عورتیں مجھے اتنی خاص نہیں لگ رہیں۔ کوئی خاص بات نہیں، پہلا لڑکے نے کندھے اچکاتے ہوئے کہا۔ اگر رات گزارتے ہی ہو تو کم سے کم ماحول اچھا ہونا چاہیے، یہ جگہ تو بہت گندی ہے۔ اس نے گلی کے گڈھوں کو کچرے پر نفرت سے نظر ڈالی۔ اور جب گرل فرینڈ ہو تو یہاں آنے کا کیا فائدہ؟ اس جگہ کا اپنا ہی مزہ ہے، اور گرل فرینڈ اور یہاں کی عورتیں کا کیا مقابلہ؟ گرل فرینڈ اس طرح ڈانس نہیں کر سکتی، دوسروں نے ہنسی کے ساتھ جواب دیا، اور آج ایک ٹاپ ایکٹریس پرفارم کرنے والی ہے، بس دیکھنا۔ لیکن تم نے مجھے اس کا ڈانس دکھانا تھا، پہلے لڑکے نے یاد دلایا۔ اوہ، وہ کچھ بھی نہیں تھا، صرف ایک ویڈنگ مجرا۔ یہاں بات اور ہے۔ لیکن وہ ایکٹریس تو بہت پوش ایریا میں رہتی ہے، یہاں کیوں آئے گی؟ اس نے شک سے کہا۔ خود پوچھ لینا، میں تو ایسے سوال نہیں کرتا۔ تینوں ہنس پڑے، مگر پہلا لڑکا شوق بھری نظر سے دیکھتا رہا۔ وہ لوگ گلی کے آخر میں ایک کمرے تک پہنچ گئے۔ دروازے پر موتیوں کے ہار خرید کر انہوں نے اپنی کلائیوں میں پہن لیے اور اس لڑکے کو بھی پہنا دیے جس کو آنا پسند نہیں تھا، پان بھی لیے جسے اس نے پہلی دفعہ چکھنا تھا۔ سیڑھیاں چڑھ کر وہ کمرے میں گئے۔ کمرہ صاف اور اچھے سے سجایا ہوا تھا۔ دیکھ کر پہلا لڑکا
کے چہرے پر تسلی کا اثر آیا۔ پھر ایک مڈل ایجڈ خاتون نے انہیں کونا دکھا کر بٹھا دیا۔ لڑکا بیٹھتے ہی پان تھوک دیا۔ نہ اسے سواد پسند تھا، نہ منہ بھرے بات کرنا۔ کمرے میں سفید کپڑوں میں مرد ان سے سامنے نوٹوں کے گڈھے اور شراب کی بوتل رکھے تھے۔ پہلا لڑکا یہ سب دیکھ کر متاثر بھی ہوا اور بے اعتماد بھی۔ تھوڑی دیر بعد ایک گانے والی آئی، غزل گائی، پیسے جمع کیے اور چلی گئی۔ پھر وہ مشہور ایکٹریس آئی جس کا سب انتظار کر رہے تھے۔ راکوس میوزک چل پڑا اور وہ ڈانس کرنے لگی۔ کمرہ تعریف سے بھر گیا۔ کچھ ناچے میں گھومتے مرد اس کے ساتھ ناچنے لگے۔ پہلا لڑکا بس چپ چاپ دیکھ رہا تھا، چہرہ بے تحریک مگر یقیناً مزہ لے رہا تھا۔ 2 گھنٹے کے بعد جب پرفارمنس ختم ہوئی تو زیادہ لوگ بے ہوش سو گئے۔ وہ رات وہاں گزارنے آئے تھے، جانے کا ارادہ ہی نہیں تھا۔ چاروں لڑکے بھی وہیں رات رکے۔ اگلی صبح واپس آتے ہوئے ایک لڑکے نے پوچھا، تو کیسا لگا تجربہ؟ ٹھیک تھا، اس نے بے پرواہی سے جواب دیا۔ ٹھیک تھا بس۔ وہ چڑچڑا ہو گیا۔ یہ جگہ کبھی کبھی ٹھیک ہے، کیا کہہ سکتا ہوں، کوئی اسپیشل بات نہیں تھی۔ میری گرل فرینڈ اس عورت سے بہتر ہے جس کے ساتھ میں رات رہا۔ یہ ربیہ تھی، اس میں کوئی راز نہیں ہے اور نہ ہی یہ اتنا امپورٹنٹ ہے۔ اوپر سے ہم لوگ ابھی کچھ عرصے پہلے ہی دوست بنے ہیں اور میری منگنی تو کئی سال پہلے ہوئی تھی، امامہ نے سمجھایا۔ تمہارا کیا مطلب ہے سال پہلے سے؟ مطلب 2-3 سال پہلے۔ لیکن پھر بھی تمہیں ہمیں بتا دینا چاہیے تھا، زینب نے ضد کی۔ امامہ اسے دیکھ کر مسکرائی۔ جب میری دوبارہ منگنی ہوگی تو میں ضرور بتاؤں گی، چاہے کسی اور کو بتاؤں یا نہیں۔ بہت فنی، زینب نے گھور کر کہا۔ کم سے کم ہمیں اس کی تصویر ہی دکھا دو۔ وہ کیسا ہے؟ نام کیا ہے؟ کیا کرتا ہے؟ ہمیشہ کی طرح رابعہ کا سوال ایک ہی سانس میں نکل آئے۔ وہ میرا فرسٹ کزن ہے، اس کا نام اشجاد ہے، امامہ نے دھیرے سے کہا اور سوچ میں رک گئی۔ اس نے MBA کیا ہے اور اپنا بزنس چلاتا ہے۔ وہ کیسا دکھتا ہے؟ زینب نے پوچھا۔ امامہ نے اسے غور سے دیکھا۔ ٹھیک ہی ہے، ٹھیک ہی ہے، میں پوچھ رہی ہوں کیا وہ ٹال، ڈارک اور ہینڈسم ہے؟ امامہ نے بنا کچھ بولے زینب کو دیکھا۔ جویریہ نے اس کی طرف سے جواب دے دیا، یہ امامہ کی چوائس ہے، کافی اچھا لگتا ہے۔ ہاں ہمیں پتہ ہے، چاہیے تھا، آخر امامہ کا کزن ہے۔ اب امامہ تمہارے اگلا کام یہ ہے کہ ہمیں اس کی تصویر دکھانا، زینب نے حکم لگایا۔ نہیں، سب سے پہلے ہمیں ٹریٹ ملنی چاہیے، رابعہ نے بیچ میں بولا۔ لیکن اب چلو، مجھے ہاسٹل جانا ہے۔ امامہ کھڑی ہو گئی اور سب چل دیے۔ ویسے جویریہ، تمہیں ہمیں پہلے کیوں نہیں بتایا؟ زینب نے پوچھا۔ سن لو، امامہ نہیں چاہتی تھی، دیٹس وائی میں کبھی بات نہیں کی، جویریہ نے کہا۔ امامہ نے پلٹ کر اسے وارننگ بھری نظر سے دیکھا۔ امامہ کیوں نہیں چاہتی ہوگی؟ اگر میری منگنی ہوتی اور میں بھی میری مرضی سے تو میں تو چھتوں پر چڑھ کر چیختی، زینب نے زور سے کہا۔ امامہ نے اس کی بات کو نظر انداز کر دیا۔ آپ کا بیٹا دنیا کی اس 2.5% آبادی میں شامل ہے جس کا IQ 150 سے زیادہ ہوتا ہے، اسکول کے سائیکالوجسٹ نے سکندر عثمان اور ان کی وائف کو بتایا جب سالار صرف 1 ہفتے سے انٹرنیشنل اسکول جا رہا تھا۔ IQ ٹیسٹ میں اس کی پرفارمنس نے ٹیچر اور سائیکالوجسٹ دونوں کو حیران کر دیا۔ وہ اسکول کا پہلا بچہ تھا جس کا IQ اتنا زیادہ تھا، اسی لیے جلدی ہی وہ سب کی توجہ کا مرکز بن گیا۔ سائیکالوجسٹ نے ان کے ساتھ میٹنگ میں سالار کے بچپن کے بارے میں پوچھا۔ وہ اس کیس
में बहुत पर्सनल इंटरेस्ट ले रहा था। पहली दफ़ा उसे इतना हाई IQ दिखने को मिला था। सिकंदर को याद था कि जब सालार सिर्फ 2 साल का था तो वो अपनी उम्र के बच्चों की तरफ नहीं बल्कि बहुत रवन बोली बोलता था और अक्सर ऐसे जुमले बोल देता था कि माँ बाप हैरान रह जाते थे। एक दिन सिकंदर अपने भाई से फ़ोन पर बात कर रहे थे और सालार पास ही खेल रहा था। कॉल ख़त्म हुई तो सिकंदर ने देखा कि उसने फ़ोन उठाया और कहा, हेलो अंकल, ये सालार बोल रहा है। वो खुशी से बात करता रहा, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? सिकंदर ने समझा वो प्रिटेंड कर रहा है, मगर अगला जुमला सुनकर वो होश में आ गए। बाबा यहीं बैठे हैं, टीवी देख रहे हैं। नहीं, उन्हें कॉल नहीं की, मैंने की है। सालार, किससे बात कर रहे हो? सिकंदर ने पूछा। अंकल शहनवाज, उसने जवाब दिया। सिकंदर ने फ़ोन लिया। उसे लगा सालार ने शायद रेडियल प्रेस कर दिया, मगर जब फ़ोन बंद किया तो सालार दोबारा गया, फ़ोन उठाया और पूरे नंबर बिल्कुल वैसे ही डायल किए जैसे कोई बड़ा आदमी करता है। सिकंदर हैरान रह गया। सालार, तुम्हें शहनवाज का नंबर याद है? जी, क्या है? सालार ने पूरा नंबर सुना दिया। सिकंदर ने सोचा उसे काउंटिंग भी नहीं आती। किसने सिखाया? किसी ने नहीं, मैंने खुद सीखा। आपने अभी डायल किया था। फिर उसने 100 तक काउंटिंग सुना दी। फिर जो नंबर सिकंदर डायल करता, सालार उतनी ही एक्यूरेसी से दोबारा डायल कर देता। उसकी मेमोरी बिल्कुल फोटोग्राफिक थी। इन सब बातों ने उनके पेरेंट्स को यकीन दिला दिया कि सालार आम बच्चों से बहुत आगे है। वो स्कूल में भी बहुत जल्दी प्रोग्रेस करने लगा और कुछ ही टाइम में उसे बार बार प्रमोशन मिलने लगी। सिकंदर ने स्कूल से रिक्वेस्ट की कि सालार को इतनी जल्दी ऊपर मत भेजा जाए, वरना वो 8 और 10 साल की उम्र में O लेवल और A लेवल दे रहा होता। इसलिए सालार को मिड टर्म प्रमोशन देने के बजाय उसकी एनर्जी स्पोर्ट और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में लगा दी गई। क्लास, टेनिस, गोल्फ और म्यूज़िक उसे सबसे ज़्यादा पसंद थे। जावेरिया, प्रोफेसर, इम्तिहान के नोट्स दे दो। इमामा ने नोटबुक लेकर पढ़ना शुरू किया। थोड़ी देर बाद जावेरिया ने कहा, तुम लेक्चर के दौरान नोट्स क्यों नहीं लेती? लूँ अगर समझ आए, इमामा ने जवाब दिया। मतलब तुम्हें प्रोफेसर इम्तिहान की बात समझ नहीं आती? वो इतने अच्छे टीचर हैं। मैंने कब कहा वो अच्छे नहीं? बस इमामा चुप हो गई। जावेरिया ने उसे गौर से देखा। तुम आजकल बहुत एब्सेंट माइंडेड लगती हो। कुछ परेशानी है? परेशानी नहीं, तुम्हारी आंखों के नीचे डार्क सर्कल हैं। कल रात लगभग 3 बजे मैं उठी तो तुम सोई नहीं थी। मैं पढ़ नहीं रही थी, किताब सामने थी और ख्याल कहीं और। क्या बात है? कोई बात नहीं, तो फिर इतनी खामोश क्यों हो? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, इमामा ने हल्की मुस्कुराहट से कहा। सब कहते हैं कि तुम डिस्टर्ब्ड लगती हो, जावेरिया ने गंभीरता से कहा। कुछ नहीं, बस पढ़ाई का प्रेशर। मैं नहीं मानती हम सब एक साथ पढ़ते हैं। तुम हमसे ज़्यादा टेंस नहीं हो सकती। घर में सब ठीक है? बिल्कुल ठीक। आज़ाद से झगड़ा हुआ? इमामा एंड जावेरिया, मैं उससे झगड़ा क्यों करूं? इमामा ने वैसी ही ठंडी लहजे में जवाब दिया। लेकिन फिर भी कुछ डिफरेंस हो सकते हैं। जावेरिया बात पूरी करते इससे पहले इमामा ने उसकी बात काट दी। जब मैं तुम्हें कह रही हूँ कोई मसला नहीं है तो क्यों यकीन नहीं करती? इतने सालों में तुम्हें क्या नहीं शेयर किया? क्या बात तुमसे छुपी रहती है? फिर तुम ऐसे सवाल क्यों कर रही हो, जैसे मैं कोई मुजरिम हूँ? इमामा ने गुस्सा भर आया। जावेरिया घबरा गई। नहीं, मैं यकीन करती हूँ, मुझे लगा तुम कुछ छुपा रही हो ताकि मैं परेशान ना हो जाऊँ, बस। जावेरिया ने हल्के से शर्मिंदगी के साथ वापस जाकर किताब उठाई और पढ़ना शुरू कर दिया। कुछ देर बाद उसने जमाई ली और इमामा की तरफ देखा। इमामा बिस्तर के साथ लग कर बैठी थी, नोटबुक हाथ में थी, मगर नज़र सामने दीवार पर थी। उसने कार कैनाल के पुल से थोड़ा पहले रोक दी, बूट खोला, एक बोरा
اور رسی نکالی اور کھینچتے ہوئے پل کی طرف چل دیا۔ کچھ لوگوں نے اسے دیکھا لیکن روکا نہیں۔ پل پر پہنچ کر اس نے اپنی شرٹ اتار کر پانی میں پھینک دی۔ کچھ لمحوں میں پانی کا بہاؤ اسے لے گیا۔ گہری نیلی جینس میں اس کا لمبا ایتھلیٹ جسم کافی امپریسو لگ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں بے تبدیل تھیں۔ عمر 19 سے 29 کے درمیان لگتی تھی، لیکن قد اور شکل اسے اور بڑا دکھاتے تھے۔ اس نے رسی کا ایک سرا پھینک کر اب پانی تک گرا دیا، پھر بورے سے منہ کے گرد رسی کس کر باندھتا گیا جب تک ساری رسی استعمال نہ ہو گئی۔ آخری 3 فٹ رسی الگ چھوڑ کر اس نے اپنے دونوں پاؤں ایک ساتھ باندھ لیے۔ باقی بچی ہوئی رسی سے 2 پھندے بنائے، پل کی ریلنگ پر چڑھائے اور اپنے ہاتھ ان پھندوں میں پیچھے کی طرف ڈال کر کس دیے۔ لبوں پر ہلکا سا مسکراہٹ تھا۔ گہری سانس لی اور سیدھا پیچھے کی طرف کینال میں جھک کر گر گیا۔ سر زور سے پانی سے ٹکرایا۔ الٹا لٹکا ہوا، کمر تک پانی میں ڈوبتا ہوا، ہاتھ بندھے پاؤں بندھے، وہ رسی کے ساتھ جھول رہا تھا۔ اس نے سانس روکنے کی کوشش کی، آنکھیں کھلی رکھنے کی بھی، مگر پانی گندا تھا۔ مٹی سے آنکھیں جلا دیں، پھر لنگس بھرنے لگے اور جب اس نے بے اختیار سانس لی، پانی اس کی ناک سے منہ کے اندر بھر گیا۔ وہ جھپٹا توڑ کرتا مگر ہاتھ اسے اوپر نہیں لا سکتے تھے۔ دھیرے دھیرے حرکتیں کم ہوتی گئیں۔ پل پر کھڑے لوگ چلائے، رسی لہرا رہی تھی، نیچے کوئی لڑکا نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس کے پاؤں بالکل سیدھے کھڑے تھے جیسے لاش۔ پانی اسے آگے پیچھے پینڈولم کی طرح جھلا رہا تھا۔ امامہ جلدی تیار ہو جاؤ، روبینہ نے الماری سے کپڑے نکال کر بستر پر پھینکتے ہوئے کہا۔ تیار کس لیے؟ امامہ نے حیرانی سے پوچھا۔ شاپنگ جائیں گے، چل نا۔ ربیہ تیز اپنے کپڑے پریس کر رہی تھی۔ نہیں شکریہ، مجھے کہیں نہیں جانا۔ امامہ لیٹ کر بازو میں اپنی آنکھیں چھپا گئی۔ یہ کیا مطلب کہ کہیں نہیں جانا؟ تم سے پوچھ کون رہا ہے؟ میں کہہ رہی ہوں چلنا ہے، اور میں کہہ رہی ہوں کہ میں نہیں جا رہی ہوں، امامہ نے بغیر ہلے جواب دیا۔ زینب بھی آ رہی ہے، سب جا رہے ہیں، شاپنگ کے بعد مووی بھی دیکھیں گے۔ امامہ نے سر اٹھایا۔ زینب آ رہی ہے؟ ہاں، اسی راستے سے اٹھائیں گے۔ امامہ سوچ میں پڑ گئی۔ تم دن بدن ڈل ہوتی جا رہی ہو امامہ۔ رابعہ تنگ آ رہی تھی۔ کہیں نہیں جاتی، بات نہیں کرتی، کیا ہو رہا ہے تمہیں؟ کچھ نہیں، بس بہت تھک گئی ہوں، سونا چاہتی ہوں۔ جویریہ بھی آئی اور منانے کی کوشش کی مگر امامہ ایک ہی جواب تھا، میں بہت تھک گئی ہوں، بس سونا ہے۔ مجبوراً سب بنا امامہ کے نکل گئے۔ راستے میں زینب کو اٹھا کر چل رہی تھے کہ جویریہ کو یاد آیا، میرا والیٹ ہاسٹل میں رہ گیا۔ واپس آئے تو کمرہ بند تھا۔ امامہ کہاں گئیں؟ رابعہ حیران۔ پتہ نہیں، کہہ رہی تھی سوں گی۔ دوستوں کے کمروں میں ڈھونڈے، کوئی نشان نہیں۔ وارڈن سے پوچھا؟ جویریہ نے۔ وارڈن نے بتایا، ہاں، امامہ کچھ دیر پہلے باہر گئی تھی، کہہ کر گئی کہ شام تک آ جائے گی۔ رابعہ اور جویریہ ایک دوسرے کو تکتی رہ گئیں۔ یہ ہمیں منع کر گئی اور خود چلی گئی، کہاں؟ رابعہ غصے میں تھی۔ رات کو جب واپس آئے تو امامہ کمرے میں موجود تھی۔ مسکرا کر اس نے سواگت کیا۔ لگتا ہے بہت شاپنگ کی ہے، اس نے ان کے بیگ دیکھ کر کہا۔ تم کہاں چلی گئی تھی؟ جویریہ نے پوچھا۔ امامہ گھبرا گئی۔ میں والیٹ لینے آئی، تم لوگ نہیں تھے، پھر میں تمہارے پیچھے گئی تھی، زینب کے گھر گئی، چوکیدار نے کہا کہ وہ تم لوگوں کے ساتھ چلی گئی، پھر میں واپس آ گئی۔
बीच में कुछ किताबें ले ली। राबिया ने डांट कर कहा, हमें तुम्हें बोला था चलने को, तुमने मना किया, फिर खुद हमारे पीछे भाग रही हो। हम तो शक करने लगे थे। इमामा हंसी, कुछ जवाब न दिया। तुम्हारा नाम पता नहीं तुम्हारे माँ बाप ने क्या नाम रखा है? जाकर उनसे पूछ लो। क्या लोग तुम्हें क्या कहते हैं? लड़के या लड़कियाँ? लड़के बहुत से नाम। अक्सर क्या? डेयर डेविल। और लड़कियाँ? उनके भी बहुत से नाम। अक्सर क्या कहते हैं? वो नहीं बता सकता, बहुत पर्सनल है। एक मशवरा दूँ क्या? क्यों ना वो फाइल खोलो जिसे मेरे तमाम पर्टिकुलर हैं। तुम अपना वक्त जाया क्यों कर रहे हो? साइको एनालिसिस लैंप की रोशनी में उसे देख रहा था। वो कोच पर लेटा हुआ पाँव इधर उधर हिला रहा था, चेहरे पर सुकून जैसा ये सेशन बिल्कुल फिजूल हो। ये वही लड़का था जिसका IQ 150 था, फोटोग्राफिक मेमोरी, ज़बरदस्त एकेडमिक रिकॉर्ड, प्रेसिडेंट ऑफ गोल्ड मेडल इन गोल्फ टीम दफ़ा जीता, और ये उसकी तीसरी सेल्फ हार्म अटेम्प्ट थी। घराना बहुत अमीर, कामवार, 5 बहन भाइयों में चौथा, बचपन से सबका लाडला। फिर भी 3 सालों में 3 दफ़ा मौत के करीब गया। पहली दफ़ा बाइक उल्टे रुख से वन वे रोड पर चलाई, हाथ छोड़ दिए, कार से टकरा कर उड़ गया। पेरेंट्स ने एक्सीडेंट समझा। दूसरी दफ़ा कैनाल में बंधा हुआ छलांग लगाए लोगों के बिछाया। वो कहता रहा कि कुछ लड़कों ने बांध कर फेंका है। तीसरी दफ़ा सेडेटिव्स पिल्स कर दूध में डाल कर पी गया। कुक ने देख लिया। अब कोई इनकार मुमकिन नहीं था, इसलिए साइको एनालिसिस के पास भेजा गया। अच्छा सलार, सीधी बात करते हैं, तुम मरना क्यों चाहते हो? किसने कहा मैं मरना चाहता हूँ? 3 दफ़ा देख चुके हो। मरना और कोशिश करने में फ़र्क होता है। तुम बच गए, वरना मौका नहीं छोड़ा था तुमने। जिससे आप सुसाइड अटेम्प्ट कहते हैं, मेरा इरादा वो नहीं था। मैं बस मरने का दर्द महसूस करना चाहता था। कैसा होता है? क्यों? बस क्यूरियोसिटी। एक दफ़ा से क्यूरियोसिटी दूर नहीं हुई। मैं बेहोश हो गया था, महसूस ही नहीं हुआ। तो फिर 4 टाइम भी करोगे? ज़रूर। मैं जानना चाहता हूँ कि दर्द की इंतहा कैसी होती है। क्या मतलब? जैसे स्टेसी खुशी की आखिरी हद होती है, लेकिन मुझे समझ नहीं आता कि उसके बाद क्या होता है। दर्द भी ऐसा ही है। कोई ना कोई ऐसी हद तो होगी जहाँ इंसान और ज़्यादा दर्द महसूस ही ना कर सके। मुझे समझ नहीं आया। सोचो, तुम स्प्रेटीज देख रहे हो, ज़बरदस्त म्यूज़िक चल रहा है, तुम पीने भी लगे हो, ड्रग भी ली है, डांस भी कर रहे हो, और धीरे धीरे होश खोने लगते हो। तुम एक्सटेसी में होते हो। फिर तुम कहाँ होते हो? क्या कर रहे होते हो? तुम्हें पता ही नहीं होता। सिर्फ इतना मालूम होता है कि जो भी हो रहा है बहुत अच्छा लग रहा है। जब मैं कज़न्स के साथ बाहर जाता हूँ, ऐसी ही जगहों पर जाता हूँ, लेकिन मसला ये है कि उनकी तरह मैं कभी पागल जैसी खुशी महसूस नहीं करता। मैं कभी एस्थेटिक नहीं होता। मैं उनकी तरह टर्न ऑन नहीं होता, और ये बात मुझे परेशान करती है। मैं सोचा अगर मैं खुशी की हद नहीं पार कर सकता तो शायद दर्द की हद पार कर लूँ, लेकिन मैं वहाँ भी नहीं पहुँच सका। वो बहुत मायूस लग रहा था। तुम्हें अपना वक्त ऐसी बातों में क्यों ज़ाया करते हो? तुम्हारा एकेडमिक रिकॉर्ड इतना अच्छा है, प्लीज़ प्लीज़ मेरी अकल के किस्से मत शुरू करो। मुझे पता है मैं क्या हूँ, सलार ने हारी हुई आवाज़ में कहा। मैं अपनी तारीफ़ें सुन सुन के थक गया हूँ। साइको एनालिसिस कुछ देर
उसे देखता रहा। तुम अपना कोई गोल क्यों नहीं बनाते? बनाया हुआ है क्या? मैं दोबारा सुसाइड ट्राई करना चाहता हूँ। वो पूरी तरह पुरसुकून था। क्या तुम किसी बात से डिप्रेस्ड हो? बिल्कुल नहीं। फिर क्यों मरना चाहते हो? क्या फिर से बताना पड़ेगा कि मैं मरना नहीं चाहता? मैं कुछ और करने की कोशिश कर रहा हूँ। वो बेजार हो चुका था। सब वापस पहले जैसा हो गया। साइको साइको एनालिस्ट कुछ देर चुप रहा। क्या तुम ये सब किसी लड़की की वजह से कर रहे हो? सरार ने हैरानी से उसकी तरफ देखा। किसी लड़की की वजह से? हाँ, कोई लड़की जिसे तुम बहुत पसंद करते हो, शादी करना चाहते हो। सलार जोर जोर से हंस पड़ा। ओ माय गॉड, तुम समझते हो मैं किसी लड़की की वजह से खुदकुशी कर लूँगा? किसी से प्यार करके मर जाऊँ? बहुत ही मजाकिया। कई सेशन के बावजूद साइको एनालिसिस बिल्कुल कुछ समझ नहीं सका। मेरी सलाह ये है कि इसे बाहर मत भेजो, इसे यहाँ रखो और नज़र रखो। हो सकता है ये सब तवज्जो हासिल करने के तरीके हों। ये सलाह उस्मान को सलार के पेरेंट्स को दी गई। नतीजे में उसे बाहर भेजने के बजाय उस्मान ने सलार को इस्लामाबाद के एक टॉप इंस्टीट्यूट में दाखिल करा दिया। उसे लगा कि घर के करीब रखने से वो दोबारा सुसाइड ट्राई नहीं करेगा। सलार ने इस फैसले पर भी कोई रिएक्शन नहीं दिया, बिल्कुल वैसे ही जैसे पहले वाले फैसले पर नहीं दिया था। डॉक्टर ने आखिरी सेशन के बाद उस्मान, सिकंदर को और तैयबा ने सलार को अपने कमरे में बिठाया और उससे लंबी बात की। उन्होंने सवालों से उसे दी गई तमाम सहूलियत का तज़किरा किया, उसे अपनी उम्मीदें और मोहब्बत बताई। वो सामने बैठा था, बेइज़हार च्युइंग गम चबाते हुए, बाप की परेशानी और माँ के आंसू देखते हुए। तंग आकर उस्मान ने पूछा, तुम्हें क्या चीज़ की कमी है और क्या चाहिए बताओ। सलार ने कुछ देर सोचा और बोला, एक स्पोर्ट कार। ठीक है, मैं तुम्हारे लिए स्पोर्ट कार इंपोर्ट कर देता हूँ, लेकिन फिर कभी ऐसी हरकत मत करना, ठीक है? उस्मान के लहजे में सुकून आ गया। सलार ने सर हिला दिया। तैयबा ने आंसू पोंछकर सुकून से सांस लिया। सलार के जाने के बाद उस्मान ने बीवी से कहा, तैयबा तुम्हें अपनी एक्टिविटीज़ कम करनी होंगी और उस पर नज़र रखनी होगी। रोज़ उसके साथ कुछ वक्त गुजारो। वो मान गई। थैंक यू सो मच फॉर स्टेइंग टिल द एंड। आगे की स्टोरी हम कंटिन्यू करेंगे पार्ट 3 में। पार्ट 3 इस चैप्टर का लास्ट पार्ट होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ।